अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं अलीना शिगरी। 27वीं आईनी तरमीमी बिल सेनेट के बाद कौमी असम्बली से अपोजिशन के एहतजाज, शोर शराबे और वॉकआउट के बावजूद तमाम 59 शिकों समेत 234 वोट्स लेकर 2/3 अक्सरियत से मंजूर हुआ। अलबत्ता सेनेट से मंजूर होने वाले तरमीमी बिल को कौमी असम्बली से पास करवाते हुए तब्दीलियां की गई। बिल की 4 शिकें हज़फ, 3 में तरमीम और 1 शिक का इजाफा किया गया। वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने 27वीं आईनी तरमीम मंजूर होने की मुबारकबाद पेश करते हुए कहा, आज ऐवान ने यकजहर किया, कौमी इत्तेहाद और यगानगत को फरोग मिला। इस ऐवान का अपने तमाम कायदीन की तरफ से शुक्रिया अदा करता हूँ। आज इस ऐवान ने जो बड़ी यकजहती का इजहार किया और कौमी इत्तेहाद और यगानगत को फरोग मिला, मैं समझता हूँ कि इस ऐवान को मुझे अपनी तरफ से और तमाम कायदीन की तरफ से दिल की गहराइयों से शुक्रिया अदा करना है और मुबारकबाद पेश करनी है। वजीर कानून आजम नजीर तारड़ साहब ने फ्लोर ऑफ द हाउस बताया कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान के ओहदे से मुतालिक बार काउंसिल्स के अभाम को दूर करते हुए इस बात को यकीनी बनाया जा रहा है कि जस्टिस याया अफरीदी साहब भी चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहें। वाज़ेह रहे कि चेयरमैन पीटीआई बैरिस्टर गौर खान साहब ने गुज़िश्ता रोज निशानदेही की थी कि 27वीं आईनी तरमीम में चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान का ओहदा ही खत्म कर दिया गया है। दूसरा, आर्टिकल 6 में तब्दीली को नतीजा खेज करार देते हुए तारड़ साहब का कहना कि आइन की मुअत्तली या मनसूखी की सूरत में जो किरदार हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट ने अदा करना था, वहां आईनी अदालत को भी शामिल करके अभाम दूर कर दिया गया है। चीफ जस्टिस पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी साहब वही चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान रहेंगे। आर्टिकल 6 में एक कॉन्सिक्वेंशियल चेंज थी। सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट अगर आप आइन को एब्रोगेट करते हैं, सस्पेंड करते हैं बाय फोर्स और यूज ऑफ फोर्स, तो वो उसको वैलिडेट नहीं करेगी। वहाँ पे लफ्ज़ आइनी अदालत को, कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट को शामिल करके इस इबहाम को भी दूर कर दिया गया है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस याया अफरीदी साहब के बारे में असम्बली के फ्लोर पर कहा कि याया अफरीदी साहब बहुत नेक नाम चीफ जस्टिस हैं। अफरीदी साहब की मदद हमें मिली, उनकी शोहरत इंतहाई शानदार है। याया अफरीदी साहब ही जुडिशल कमीशन और सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के सरबराह रहेंगे। याया अफरीदी साहब जो एक बहुत नेक नाम चीफ जस्टिस हैं, उनकी रेपुटेशन इंतहाई शानदार है। उनकी जो मदद हमें मिली, मैं उनका इस फोरम के हवाले से शुक्रिया अदा करूं। सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस ही जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान, सुप्रीम जुडिशल काउंसिल और लॉ एंड जस्टिस कमीशन जैसे अहम आईनी इदारों की बदस्तूर सरबराही करते रहेंगे। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कौमी असम्बली इजलास से खिताब करते हुए कहा कि अच्छा होता ऑपोजिशन भी 27वीं आईनी तरमीम का हिस्सा बनती। 26वीं आईनी तरमीम के वक्त मौलाना फजल रहमान ने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से इजाजत लेकर तरमीम के हक में वोट दिया था। जब मौलाना फजल रहमान साहब उस 26th अमेंडमेंट पे वोट देने जा रहा था, उसने पीटीआई से इजाजत मांगा। उन्होंने हम सब के सामने मौलाना साहब को इजाजत दिया और आईनी तरमीम 26th अमेंडमेंट हो गया था। आइन के आर्टिकल 184(3) के तहत सुप्रीम कोर्ट का सुओ मोटो का इख्तियार महदूद सूरत में वफाकी आईनी अदालत को मुंतकिल होने पर चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी काफी खुश नजर आ रहे थे। उनका कहना था कि पीपल्स पार्टी ने इफ्तिखार चौधरी के सुओ मोटोस को भुगता, आज हम माजी की गलती को दुरुस्त करने जा रहे हैं। 27वीं आईनी तरमीम के बाद अब कोई सुओ मोटो नहीं होगा। हमने देखा कि कैसे अदालत ने सुओ मोटो कह के वजीर आजम के तौहीन करते थे, वज़रा के तौहीन करते थे। अब इस आईनी तरमीम के बाद कोई सुओ मोटो नहीं होगा। नामजद ऑपोजिशन लीडर महमूद खान अचकजई साहब ने 27वीं आईनी तरमीम को यकसर मुस्तरद करते हुए कहा कि हम आज रात पाकिस्तान के हर शहर में हबीब जालिब का गीत चलाएंगे कि हम नहीं मानते, हम नहीं मानते। हम ये गीत शहबाज शरीफ के घर के सामने बजाएंगे। आपको अपने कानों में रुइयां ठूसनी पड़ेंगी। आईने तहफ़्फ़ुज़ पाकिस्तान का ऐलान है जनाब स्पीकर। हमने आज रात तमाम पाकिस्तान, गिलगित से लेकर चतराल बलूचिस्तान की साइलों तक, हमने तमाम पाकिस्तान के शहराओं में हबीब जालिब के इस गीत को लोगों से कहना है कि सुनाओ सारे पाकिस्तान को, नहीं मानते, हम नहीं मानते। आपको अपने कानून में जनाब स्पीकर रुइयां ठूसनी पड़ेंगी। हम शहबाज के घर के सामने बजाएंगे ये। स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक साहब ने अचकजई साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि वजीर आजम ने कई बार यहां पर खड़े होकर आप लोगों को दावत दी, आए बैठे बातचीत करते हैं, आप बैठेंगे तो रास्ते निकलेंगे।
महमूद साहब, मैं आपकी खिदमत में गुजारिश करूंगा, प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान ने यहाँ पे खड़े होकर रिपीटेडली आपको दावत दी है कि आए बैठें बातचीत करते हैं। आप बैठेंगे तो रास्ते निकलेंगे। महमूद अजगरी साहब ने अयाज सादिक साहब की ऑफर को मुस्तरद करते हुए जो जवाब दिया, स्पीकर साहब ने एक्सपंज कर दिया और पीका एक्ट के बायस वो हम रिपोर्ट भी नहीं कर सकते। बहरहाल वजीर इत्तलात अता तारर साहब का अपने खिताब में कहना था कि अफसोस हुआ कि महमूद अजगरी साहब ने 27वीं आईनी तरमीम पर बात करने के बजाय काबुल का जिक्र किया। वीडियो बनाकर सुबह नूर लिखना आसान है, इन्होंने आसान रास्ता चुना है। ऑपोजिशन के किरदार पर सवाल उठाते हुए उनका मजीद कहना था कि क्या ऑपोजिशन ने पार्लियामान की जॉइंट मीटिंग बुलाई? ऑपोजिशन ने कहा कि आए तरमीम की एक एक शिक पर बात करते हैं, जिस चीज पर ज्यादा लाइक्स और व्यूज आएंगे ये सिर्फ वो बात करेंगे। आज तक आपने सुना महमूद खान अचकज़ई साहब को, मुझे बड़ा दुख हुआ कि 27वीं तरमीम में उन्होंने काबुल की बात की। वीडियो बनाकर सुबह बेनूर लिखना आसान है, तो ये आसान रास्ता चुना गया। क्या पार्लियामानी पार्टी की जॉइंट ऑपोजिशन ने मीटिंग बुलाई? क्या कहा कि हम बैठते हैं और एक एक शिक पे बात करते हैं? वो नहीं करेंगे। जिस चीज पे ज्यादा लाइक्स आएंगे, व्यूज आएंगे, जो बड़ा तमाशा खड़ा करेगा, वो बात यहाँ पे करेंगे। वफाक ना सही सूबे खैबर पख्तूनख्वा से अमन जिरगी की सूरत में हुकूमत और अपोजिशन के इत्तेहाद की गैर मामूली फुटेजेस से उम्मीद की एक नई किरण जरूर जागी है। शिरकत के लिए आने वाले नून लीग, पीपल्स पार्टी, जमात इस्लामी और JUIFA समेत तमाम जमातों के कायदीन को जीवे जीवे पाकिस्तान की धुन पर सलामी पेश की गई। अमन जिरगी के मुत्तफ़िक़ एलामिये पर स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली बाबर सलीम स्वाति साहब समेत 21 अरकान के दस्तखत मौजूद हैं। एलामिये में सूबाई एक्शन प्लान की तश्कील, पाक अफगान तजारती रास्तों के फौरी खोलने और खारजा पॉलिसी में सूबाई मशावरत की तजवीज़ दी गई है। वफाक और सूबे के तनाव में कमी, मुश्तरका मफादात काउंसिल के बरवक्त इजलास और दहशतगर्दी के खात्मे के लिए असेंबली को एतमाद में लेने पर जोर दिया गया, जबकि पुलिस और CTD को दाखिली सलामती की क़यादत, गैर कानूनी महसूलात की रोकथाम, मादनियात की गैर कानूनी तरसील और अमन के लिए गैर सरकारी अरकान पर मुश्तमिल फोरम्स कायम करने की सिफारिश की गई। मकामी हुकूमतों के माली इस्तेहकाम और सूबाई हुकूक की अदायगी का मुतालबा भी किया गया। वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा सोहेल आफरीदी साहब का कहना है कि सियासत हर बंदे की अपनी अपनी है, लेकिन अमन हम सब का मुश्तरका है। बम फटता है तो वो ये नहीं देखता कि बंदा PTI का है या पीपल्स पार्टी का। आप तमाम इसका हल हमें दें। दहशतगर्दी को मिटाने के लिए खैबर पख्तूनख्वा हुकूमत आप लोगों का मुकम्मल साथ देगी। सियासत हर बंदे की अपनी अपनी है, लेकिन अमन हमारा मुश्तरका है। यहाँ पर अगर बम पड़ता है तो ये नहीं देखता कि ये PTI वाला है या नेशनल पार्टी वाला है या पीपल पार्टी वाला है। हर बंदे ने कुर्बानी दी है। हम चाहते हैं कि आप तमाम इसका हल आज हमें दें। खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत दहशतगर्दी की इस नासूर को मिटाने के लिए आप लोगों का मुकम्मल साथ देगी। खैबर पख्तूनख्वा असेंबली में अपोजिशन लीडर डॉक्टर इबादुल्लाह ने अमन जिरगी से खिताब करते हुए कहा कि मैं अपनी सियासत बाहर रखकर बतौर रुकने असेंबली आया हूं। खैबर पख्तूनख्वा की तारीख में पहली बार असेंबली में इलेक्टेड जिरगा बुलाया गया है, जो कि खुशाइंद है। फर्स्ट टाइम इन द हिस्ट्री ऑफ पख्तूनख्वा इस असेंबली में जो जरगे हम करते हैं, बाहर APCs करते हैं, ये इलेक्टेड जरगा है खैबर पख्तूनख्वा का और फर्स्ट टाइम यहाँ से ये इनेकाद, ये खुशाइन बात। तमाम पार्टीज इसमें ऑन बोर्ड है, तमाम लीडरशिप ऑन बोर्ड है, तो ये खुशाइन बात है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा के सदर जुनैद अकबर का अमन जिरगी में कहना था कि सारी सियासी जमातों के स्टेक होल्डर्स की कमेटी बनाकर बैठ जाए, फैसला कर ले। हमारा वादा है कि खैबर पख्तूनख्वा मिनुअन अमल दरामद करेगी। हम बिल्कुल चाहते हैं कि आप हमारे साथ बैठ जाए। बेशक अगर हमसे इशू रियासत का है तो किसी पॉलिटिकल लोगों को, जो पॉलिटिकल हो, जो पार्टी के स्टेक होल्डर हो, उनको नुमाइंदगी सारे पॉलिटिकल पार्टी को करते हैं। हम वादा करते हैं कि हमारी सूबाई हुकूमत इसको इम्प्लीमेंट करेगी। गवर्नर खैबर पख्तूनख्वा फैसल करीम कुंडी साहब ने अमन जिरगे से खिताब के दौरान स्पीकर खैबर पख्तूनख्वा असेंबली बाबर सलीम स्वाति साहब को मुखातिब करते हुए कहा कि आप एक कमेटी बनाएं, हर जमात से एक नुमाइंदा लें, उनकी मीटिंग्स होनी चाहिए ताकि गैप खत्म हो। मैं यकीन दिलाता हूं कि हमारे सूबे के जो भी मसले होंगे वो हम इस्लामाबाद से दलील और दलाइल से मनवाएंगे। इसी कंटिन्यूटी की जिम्मेदारी स्पीकर साहब आपके ऊपर है। आप एक कमेटी बनाएं। मैं आपसे एग्री करता हूं कि हर पॉलिटिकल पार्टी का एक एक नुमाइंदा लें, कंटिन्यूटी के साथ उनकी मीटिंग्स होनी चाहिए, हमारा जो आपस में गैप है वो कम हो। और ये मैं अपनी तरफ से आपको यकीन दिलाता हूं, हमारे सूबे के जो मसले होंगे हम मिलकर दलील और दलाइल के साथ इंशाल्लाह इस्लामाबाद से जो है वो तरीके से इंशाल्लाह लेकर आएंगे। हमें माजी को छोड़कर और मुस्तकबिल के बारे में सोचना पड़ेगा। हमें इस वक्त सीनियर सियासतदान आज़ाद सेनेटर फैसल वाउडा साहब ज्वाइन कर रहे हैं इन द स्टूडियोज। अस्सलाम वालेकुम वाउडा साहब, थैंक यू फॉर ज्वाइनिंग अस। वाउडा साहब, पार्लियामेंट में मौजूद जो सियासतदान हैं उनकी वो किस हद तक नाअहल हैं, वो इख्तियार नहीं रखते, वो भी तवातर साहब बताते आए हैं, लेकिन हाउ डू यू फील कि आज इस पार्लियामेंट ने इस तरमीम को पास कर दिया, मंजूर कर दिया,
व्हाट्स योर रिएक्शन? ये मजाज थी ये पार्लियामेंट ये करने की? देखिए, आपका बहुत शुक्रिया। मैं तो आपको मुबारकबाद दूंगा। लास्ट प्रोग्राम में आप कही थी कि नंबर पूरे हैं, मैंने कहा पानी से भी स्मूथ जाएगी। हाँ, आपने कहा था कि बल्कि बहुत ज्यादा नंबर्स हैं। नहीं, स्टिल यू हैड टू इंजीनियर डिफेक्शंस। नो, वो तो सबका मिस्टर ज़मीर उनको कहता है कि अब तुम्हें मुल्क के लिए खड़ा होना है, तो उनके ज़मीर ने उनको आवाज़ दी। वो ज़मीर की आवाज़ सुन रहे थे। ठीक है, मिस्टर ज़मीर की आवाज़ तो सुननी पड़ती है ना, नंबर एक। नंबर दो ये कि हमारे पास 4 और भी थे। इरफान सिद्दीकी साहब को अल्लाह में जन्नत नसीब करे। उनके अलावा हमारे पास 3 और भी थे, और अगली जो तरमीम आएगी उसको 64 से ज़्यादा वोट देखेंगे आप। तो अच्छा, मैं ये भी जानना चाहूंगी कि वो पीटीआई का ही रिजर्व बैंक होगा? नहीं, देखिए, मैं आपको सारी चीज़ें तो नहीं बता सकता, ठीक है जी। कुछ नॉर्म्स हैं जमहूरियत के, आप लोगों को बहुत शौक था जमहूरियत का। सो ये जमहूरियत के नॉर्म्स फॉलो होके ये सब कुछ नजर आ रहा है? पाकिस्तान जमहूरियत के नॉर्म्स से ही चला है। आप लोगों को सबसे ज़्यादा शौक था जमहूरियत, तो फिर ठीक है, दिस इज व्हाट डेमोक्रेटिक सिस्टम इज, लिव विद इट। दूसरी बात आपने कहा कि जी ऑपोजिशन को ये फलाना धमाका था, तो हु केयर्स, नंबर 1, ठीक है। नंबर 2 ये कि मैं आपको बताऊंगा अंडरस्टैंडिंग के तहत ये वाहिद 27 तरमीम है जो यूनानिमस पास हुई, इंक्लूडिंग दी ऑपोजिशन। आज यूनानिमस तो नहीं हुई ना, जब जेयूआई का मैंने कल आके स्टेटमेंट देना शुरू कर दी ना कि इन्होंने बाइकआउट कर दिया, वॉकआउट किया है, तो अंडरस्टैंडिंग है। 59 टाइम्स चेयरमैन सेनेट ने बुलाया है, 59 टाइम। 3 दफ़ा में तो निकाह हो जाता है, अब तो 1 दफ़ा में होता है, वो भी 3 दफ़ा में निकाह होता है। 59 टाइम बुलाया है, शिक के ऊपर आपको इतराज़ है, कोई जवाब नहीं था, ठीक है, साइलेंट थी। तो अंडरस्टैंडिंग के तहत गया, और हमें जब भी ज़रूरत पड़ती है मुल्क की वसीदर बका की खातिर, तो सपोर्ट करने के लिए पीटीआई आती है। तो मैं हमेशा आपको कहता था कि ज़ामिन गवर्नमेंट की पीटीआई है। तो कल के दिन जब ये सेनेट से अप्रूवल इसको चाहिए होगी, तो सेनेटर अब्रो साहब तो नहीं होंगे, या वो वापस उनका रेजिग्नेशन एक्सेप्ट थोड़ी किया है। सो उनसे बात हो गई है? आप कह रही हैं तो कर लेता हूँ, वैसे ज़रूरत नहीं है, इट्स अंडरस्टूड। सो हिज वोट विल बी काउंटेड? ऑफ कोर्स, रेजिग्नेशन एक्सेप्ट थोड़ी हुआ है। अब हम चाहते हैं वो जो 28वीं में यूज करना 27वीं में ना करे ना। तो आवाज सुन के जो लब्बैक कह रहे हैं वो तो पीटीआई के लोग ही नजर आ रहे हैं। ये लब्बैक कहते मुझे तो लगता है सारी पार्लियामेंट इस तरफ आ जाएगी गवर्नमेंट की तरफ। तो आप देखिए ना, मैं आपको कहता रहा कि ये ज़ामिन है पीटीआई, इट्स ऑल अंडरस्टैंडिंग। तय दोस्त पे इन्होंने प्रोपेगेट किया सोशल मीडिया पे, पीटीआई ने दबा के किया। एक तकरीर 243 के ऊपर एक तकरीर किसी ने नहीं की, पूरी पार्लियामेंट में किसी ने नहीं की। तो फिर लोगों को, कौम को दिखाना तो जरूरी है ना कि अंदर क्या चल रहा है, हाथी के साथ लेकिन कल गौर साहब ने वो जो चीफ जस्टिस वाला एक जो पॉइंट था, उन्होंने तो आज काम किया ना उन्होंने एक। हाँ, तो अच्छा देखिए, गौर साहब, सो ये नहीं था, ये बात साहब बहुत अच्छे इंसान है, बहुत प्यारे इंसान है, हम उनकी कदर करते हैं, उनकी जो भी मजबूरी हो, बट इज अ गुड फेस एंड गुड ह्यूमन बीइंग। बट गौर साहब की कल तकरीर आपने सुनी होगी, जब उन्होंने कहा था कि एक वो मर्द आइन जब आएगा तो जो लफ्ज कहेगा वही आइन होगा। अब देखिए ना, अगर आप इंसानी लफ्ज़ को आइन का हिस्सा बना देंगे और यहाँ पूरी पार्लियामेंट पे आप सवाल करती हैं, तो उस वक्त आप सवाल करेंगे। गौर साहब की स्टेटमेंट कोट कर रही हूं, आई सर्टेनली डू नॉट एग्री विद। अगर एक आदमी उनके कहने पे आइन बदल सकता है, वही आइन होगा, वही कानून होगा, वही जज होगा, वही जूरी, सब कुछ वो होंगे, तो फिर अगर इस पार्लियामेंट कि इतने सारे अफराद ने एक चीज, लेकिन नहीं, फिर तो साहिब इक्तिदार की भी पर्सनल डिस्क्रिप्शन पे तो नहीं होता ना आइन। ये मैं ही तो आपको कह रहा हूँ कि अगर एक आदमी वर्सेस 231-34 आदमी, तो फिर तो हमें ये क्रेडिट दे देना। अब देखिए, इसको डिफिकल्ट ना करें मेरे साहब, मैं आपको बड़ा, आप लोग बहुत वक्त अपना, नहीं, क्योंकि बहुत कंफ्यूजन और अभी कॉन्फ्लिक्ट की तरफ मामलात लेके जा रहे हैं। इससे क्या हासिल हुआ है आम आदमी को? मैं आपको बताता हूँ। 27वीं तरमीम में हमें जो सबसे पहली चीज़ आम पाकिस्तानी को हासिल हुई है, वो जो 2 साने कल की तारीख में और परसों की तारीख में हुए, जिसमें 650 जानें बचाई गई, ये एक खास खाना है जो आपने 27 में किया है। ये मैं इसमें यहाँ पे जरूर ये मेंशन करना चाहूंगी कि ये तरमीम से पहले भी ये कुछ अफवाज पाकिस्तान तो बिल्कुल अपनी कंट्रीब्यूशंस दे रहे हैं। अगर हम उसको और स्ट्रेंथन अपनी डिफेंस लाइन को करते हैं, बाय दैट यू मीन कि जो इजाफी जो और फायदा होगा, डिफेंस लाइन हमारी स्ट्रांग होगी ना। अगर डिफेंस लाइन स्ट्रांग हो रही तो किसी को क्या प्रॉब्लम है, ठीक है, और किसी को प्रॉब्लम है तो वो रखे अपनी प्रॉब्लम, मैं तो आपको यही कह सकता हूँ। तो ये जो चेयरमैन जॉइंट चीफ्स ऑफ स्टाफ कमेटी का ओहदा है, इसको हटा देना, ये आपके ख्याल में रिडंडेंट हो गया था, और फिर ही हम ये जो 2 पोस्ट हमने क्रिएट की? देखें, आप इस शो की हेड है, इट इज़ योर डिस्क्रिप्शन, यू नो बेटर व्हाट यू आर डूइंग। मैं आपसे कहूँ, मेरा तजुर्बा आपसे ज़्यादा है, मैं नहीं कह सकता कोई, तो वो इंटरनल इंस्टीट्यूशनल मामला है, उसके अंदर क्या बैक एंड फॉरवर्ड क्या सिचुएशन है, क्या पोजीशन है, किसकी ज़रूरत है, किसकी नहीं ज़रूरत है, लेट देम डिसाइड। ये जो तरमीम है, इससे ट्राइकॉटमी ऑफ पावर, सेपरेशन ऑफ पावर्स का जो कॉन्सेप्ट है, इससे सिविलियन सुप्रीमेसी का जो कॉन्सेप्ट है, वो तबाह होकर रह गया है। देखिए, मैं आपको 1 मिनट लूंगा इस बारे में। भुट्टो साहब को इन्हीं अदालतों ने भुट्टो साहब को फांसी दे दी। 45 साल के बाद कहा भुट्टो साहब की फांसी गलत थी। मुझे तो भुट्टो साहब वापस से ला के दे सकते हैं? नहीं।
پھر آپ نے اسی عدالتوں نے مشرف صاحب کے دور کو انڈورس کیا کہ وہ جائز ہے، پھر اس سے چینج ہو گئی. یہی عدالتیں نسلا ٹاورز میں بے گناہ لوگوں کو بے گھر کر دیتی ہے اور کہتی ہے اب زمین بیچ کے ان کے پیسے دو، یعنی کہ زمین تھی 100 روپے کی، دینے ہیں 10,000 روپے. کچھ ہوا. آپ نے اسی عدالتوں نے نواز شریف صاحب کو نااہل کیا، پھر انہی عدالتوں نے ان کو اہل کر دیا. انہی عدالتوں نے عمران خان صاحب کو صادق امین کیا، ان کو جیل میں ڈال دیا. ٹھیک ہے. سو اگر میں ماضی پورا دیکھوں تو آپ کس عدالت کے فریڈم کی بات کریں اور کس عدالتی نظام کی بات کریں. مجھے ڈسکوالیفائی کیا فار لائف 2 دفعہ. کس کی فرمائش تھی؟ قانون تھا. پریسیڈنٹ ہے میرے جیسے کیسز کے، لیکن میں ایسا کیا. میری ماں ڈیتھ بیڈ پہ تھی، وہ آج دنیا میں نہیں ہے. یو تھنک کہ میں اس ترمیم کے اندر پیشنٹ تھا، میں اس ترمیم کے اندر. اور اس کے بعد بھی جو ہے دیکھیں میری کوئی کوالٹی نہیں زندگی کے اندر. میری ایک کوالٹی ہے کہ میں بہترین دوست ہوں اور بدترین دشمن ہوں. میں اپنی چیز چھوڑتا نہیں کسی، چاہے مجھے 20 سال انتظار کرنا پڑے. میں نے پی ٹی آئی کے اندر ایک صاحب تھے، 16 سال ان سے ہاتھ نہیں ملایا اور 16 سال اس نے مجھے تنگ کیا، لیکن جب میں نے اسٹرائک ڈاؤن کیا 16 سال کے بعد تو میں نے اگلا پچھلا سب برابر کر دیا. میں تو بڑا کلیئر ہوں اپنی لائف کے اندر. میں کوئی دھکی چھپی بات نہیں کر سکتا. دوسری چیز یہ، اب آپ آ جائیں ماڈل کے اوپر. ہائیبرڈ گاڑیاں انہیں ریپلیس کر دیا پیٹرول اور ڈیزل کی گاڑیوں نے. ٹھیک ہے، کیونکہ ایک مخصوص سپیڈ تک وہ موٹر پہ چلتی ہے جو ہمارے سیاستدان ہیں، ایک سپیڈ تک، اور پھر بوسٹ سپیڈ کرنی ہوتی ہے تو وہ ہائیبرڈ پر فیول پہ چلی جاتی ہے. اس کو ہائیبرڈ کرتے ہیں اور اسے ریپلیس کر دیا پرانی ٹیکنالوجی کو. تو یہ ہائیبرڈ اگر ڈیموکریسی ہے تو از ڈوئنگ ونڈرز. پی ڈی ایم 1 وہ کام نہیں کر سکتی جو پی ڈی ایم 2 کر رہی ہے. کیوں کر رہی ہے؟ واٹ از دا ڈفرنس؟ کیونکہ نظام کے ساتھ ایک اور ٹیم ممبر آپ کا اٹیچ ہو گیا. فیلڈ مارشل ہے، کیوں شرم آتی ہے ہمیں؟ اگر وہ قابل ہے اور ہم نہیں ہیں تو اس کی قابلیت کا فائدہ پورا پاکستان اٹھا رہا ہے. پھر آپ آ جائیں ڈیموکریسی کے اندر. سیویلین اتھارٹی ڈسکریڈٹ نہیں کیوں ہوتی ہے؟ کیا اگر آپ کو مجھ سے زیادہ پتا تھا کہ میں ڈسکریڈٹ ہو جاؤں گا، میں آپ سے سیکھ کے چلا جاؤں گا. مے بی آئی ول اپلائی ان دی نیکسٹ شو. وائی وی آر کمپلیکس اباؤٹ اٹ؟ نمبر 1. نمبر 2 یہ کہ اس کے اوپر لکھا ہوا ہے، یہ لکھا ہوا ہے کافی کے اوپر، established in 1964. So I am a believer of established democracy. یہ کمبینیشن میں تھرڈ ورلڈ کنٹریز چلتی ہیں. یہی ضامن ہیں، یہی گارنٹورز ہیں، یہی باہر سے پیسہ لے کے آتے ہیں، یہی قربانیاں دیتے ہیں، یہی بارڈر پہ اپنی جانیں دیتے ہیں، ہمیں سکون سے سونے دیتے ہیں. شرم کیوں آتی ہے ہمیں؟ میں ایکسیپٹ کر لیتا ہوں، باقی آپ کو جمہوری راگ سناتے ہیں. سو اب یعنی کہ اس ترمیم سے ہم یہ بات سمجھ لیں کہ جو ہائیبرڈ نظام ہے اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل فارملائزیشن اس کی ہو گئی. ہاں چلے اس کو لیٹس پٹ اٹ. کیونکہ خواجہ آصف صاحب نے تو کہا تھا نا کہ اس کو یہ کانسٹیٹیوشنلی فارملائز نہیں ہے. سو یو گیون اٹ این آفیشیل کور. ہاں آفیشیل. آپ کبھی آ کے اب ہائیبرڈ نظام ہی چلے گا. پہلے بھی ہائیبرڈ تھا، آج بھی ہائیبرڈ ہے، کل بھی ہائیبرڈ. 100 سال کے بعد ڈیموکریسیز ریوالو ہونا شروع ہوتی ہے. جب وہ ریوالو ہونے کا ٹائم آئے گا تو چیزیں ٹھیک ہونا شروع. یہاں پر وقت ہوا ایک بریک کا، ہمارے ساتھ رہیے. ویلکم بیک. ڈسکشن کو آگے بڑھاتے ہیں. آئینی عدالت کے بھی حوالے سے بتائیں کہ آئینی عدالت کی ویسے ضرورت کیوں پڑی؟ بار بار کہا جا رہا ہے انفنش ایجنڈا ہے چارٹر آف ڈیموکریسی. چارٹر آف ڈیموکریسی میں تو اور بھی بہت کچھ تھا. 6 سال کے لیے کہا گیا تھا، یہ 6 سال کے لیے تو نہیں ہے. دیکھیں آئینی بینچز ایک ٹیمپریری سیٹ اپ تھا. آئینی عدالتوں کے اوپر سب کی ڈیمانڈ تھی اور آئینی عدالتوں میں کیسز 70,000 کیسز پینڈنگ ہیں. ایک غریب آدمی جو ہے وہ جیل کاٹنے کے بعد بھی اس ملک کے اندر جیل میں، کیونکہ اس کو اپنے جانے کے نکلنے کے پیسے نہیں ہیں، چند ہزار. اس نے 10 سال کی قید 7 سال کی قید کاٹی ہے، 3 سال وہ ایکسٹرا رہ گیا اندر اور ابھی بھی جیل کے اندر ہے. مجھے جب پتہ چلا میں نے سوچا کہ اس کے اندر پریزیڈنٹ صاحب سے ریکویسٹ کروں گا اس کو ویو آف کریں. جس نے اپنی سزا کاٹ لی اس کے چارجز کی وجہ سے تو اس کو 3 4 سال اندر نہ ہونا پڑے. ٹھیک ہے. یہاں ریپ کیس ہوتا ہے تو اس خاتون کو انصاف تو بعد میں اس کی فیملی کا ڈیلی بیسس پہ ریپ ہوتا ہے جب وہ کمپلین کرتی ہے. ان سب کو ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے نا. ایک بچہ مارا جاتا ہے روڈ کے اوپر، اس کا کوئی نہیں. یہ کسی وزیر شفیر کا بچہ مارا جاتا ہے تو پورا پاکستان میں کوہرام آ جاتا ہے. وائی دس ڈفرینسیشن؟ ایک اسموتھ لائنز ہم کیوں نہیں چلتے؟ ہم کیوں نہیں؟ اب میں آپ کو ایک خبر دے رہا ہوں، ایک ہلچل ایکسپیکٹڈ ہے. ٹھیک ہے جی. اس میں آپ کو انصاف کے تقاضوں میں آپ کو لگے گا کہ بجائے انسٹیڈ آف بینگ نیوٹرل یہاں سب کی اپنی لائکنگز ہیں اور ڈس لائکنگ. اس لائکنگ ڈس لائکنگ کی وجہ سے ایک پارٹی کے مخصوص ایجنڈے کے تحت آپ ایک ہلچل مچانے کی کوشش کریں گے آئندہ دنوں میں، ہفتوں میں. بٹ وہ دیٹ از گوئنگ ٹو بی دی ایگزٹ اسٹریٹجی اینڈ وہ ایکسپوز ہو جائے گی پورے پاکستان کے آگے کہ جب میں بائس نہیں ہو سکتا. ٹھیک ہے. اف آئی ایم انڈیپینڈنٹ دیٹ مینس مجھے کوئی چیز پی ٹی آئی کی پسند ہے کہ میں اس کی تعریف کروں گا، میں پیپلز پارٹی کی تعریف کروں گا، میں نون کی تعریف کروں گا، جو مجھے صحیح لگے گا میں کروں گا. شہباز شریف صاحب نے امیونٹی نہیں لی، میں نے تعریف کی اس کی. ٹھیک ہے. میں ان کو رسپیکٹ کی نگاہ سے پریز کرتا ہوں ان کی اس بات کو. ٹھیک ہے. سو اگر میں کسی پارٹی کے اندر ہوتا تو میں یہ بات نہیں کر سکتا. پارٹی کی لائن ہوتی کہ نہیں کرنا اپریشیٹ ہوتا. سو آئی ایم فیڈ اپ اینڈ سک اینڈ ٹائرڈ آف دس نانسنس. ٹھیک ہے. جو ابڑو صاحب یا احمد خان نے کہا کوئی غلام تھوڑی تھے، وہ نہیں، ان کو سمجھ میں آئی کہ پارٹی کی لائن ٹھیک نہیں ہے. احمد خان صاحب کو بھی خود نہیں سمجھ آئی. نہیں، ان کو نہیں سمجھے پارٹی کی لائن. ان کو سمجھ میں آیا کہ یہ بہتر ہے پاکستان کے لیے، کر لیا. میں نے when I was kicked out
میں نے خان صاحب کی بقا بہتری کے لیے کیا تھا. ابھی جو اقدام کر رہا ہے چیف منسٹر آفریدی, میں تو اس کو بہت اپریشیٹ کرتا ہوں. آج جو امن جرگہ بلایا, امن جرگہ بلایا, بہت اچھا کام کیا ہے. میں ہمیشہ کہتا ہوں, میں آپ کے شوز پہ بھی کہہ چکا ہوں, ابھی بھی کہتا ہوں, مجھے نہیں لگتا 26 نومبر کو وہ مار دھاڑ جلاؤ گھیراؤ کی سیاست کرنے آئے گا. آئی ایم ویری کنونسڈ. ٹھیک ہے, تو وہ احتجاج نہیں ہوگا آپ کے خیال میں, جہاں کرنا یا وہ لیڈ نہیں کریں گے اور دوسرا نہیں, وہ اپنے علاقے میں کہتے ہیں. دیکھیں, وہ خود کہتے ہیں پی ٹی آئی والے کہ ہم سے موب کنٹرول نہیں ہوتا. جب ان کے ہاتھ میں ہی رہتا تو پھر کرنے کی ضرورت کیا, جہاں کرنا ہے وہاں کر لیں, وہاں جلسے جلوس کریں, جو کرنا ہے, جو ان کا رائٹ ہے. لیکن آپ چڑھائی کرنے آئیں گے تو اب میں نے کانسیکوینس بتا دی ہیں. لیکن جو آج میں نے آپٹکس دیکھے, میں ان کو انکریج کرنا چاہتا ہوں کہ یہی وے فارورڈ ہے کہ مثبت پازیٹیو سیاست کریں, پازیٹیو کام کریں, کے پی کے لوگوں کو بڑھائیں, اور عمران خان صاحب اور جمہوریت کو مضبوط کرنے کے لیے, مدد کرنے کے لیے سازگار ایشو رستہ بنائیں. آئی ریئلی اپریشیٹ دس. میرا دوست گورنر صاحب ہے, گڈی صاحب, میری سیاست وہ بھی موجود تھے, مجھے بہت اچھا لگا. اگر یہ چیز اچھی ہو رہی ہے تو میں کیوں نہیں اپریشیٹ کروں گا سی ایم کے پی کے کو. میں تو کہوں گا کہ یہی راستہ ہے آپ کے پاس, آگے بڑھیں, سب کو ٹیبل پہ لائیں, سب کو بیٹھ کے بات کریں. دو فیزز میں ہوگا, جس میں بتایا جا رہا ہے کہ پہلے فیز میں ملیٹنسی کو کس طرح سے کرب کیا جائے, اور دوسرے فیز میں روٹ کازز وغیرہ کو ڈیٹرمن اور ایڈریس کرنے کی طرف. ایک جوشیلی اسٹیٹمنٹ میں کہا کہ ہم اپنے علاقے میں آپریشن نہیں ہونے دیں گے. آج انہوں نے کہا ہے ہمیں کانفیڈنس میں لیں. بالکل کانفیڈنس میں لینا چاہیے, اور لیں گے. ٹھیک ہے, صوبہ ہے, ٹھیک ہے, اس کی مینڈیٹ کا احترام رہے گا. لیکن آپ کا کسی کا باپ یا نہیں آپریشن کر سکتا, تو کسی کا باپ کا باپ آگے کہے گا. ٹھیک ہے, سو میں تو بہت اچھی طرح اس کو دیکھتا ہوں. رائٹ, سو آپ کہہ رہے ہیں خوش ہیں, لیکن آپ نے جو ابھی بات کی کہ بہت کچھ دنوں میں آپ ہلچل ایکسپیکٹ جو کر رہے ہیں, وہ پولیٹیکل اسٹارم ان اے ٹی کپ, وہ اپنی طرف سے تو کوئی بہت بڑا مارکا کریں گے, لیکن اس سے ایکسپوز ہو جائے گا, اور ایگزٹ بھی وہی ہوگا. سو کوئی کریک ڈاؤن کی تیاری ہو رہی ہے, ویری اسمال تھنگ. پھر کچھ بتائیں گے آپ؟ نہیں, میں کچھ نہیں بتاؤں گا. میں آپ کو یہ پوائنٹرز دے کے جا رہا ہوں, جب آئے گا تو میں آپ کے شو پہ آ کے بتاؤں گا کہ یہ میں نے آپ کو کہا تھا. میں نے آپ کو کہ انصاف کی چیز ایکسپوز ہوتے ہوئے پاکستان میں نظر آئے گی. رائٹ, آپ کے خیال میں یہ جو بڑی بازگشت ہے کہ بڑے ججز جو ہیں وہ ایگزٹ اور جو ریزائن کرنے کی در پہ ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ کوئی ریزگنیشنز میں نے آپ کو کہا کہ storm in a teacup is expected by and large. So all that collectively. ٹھیک ہے, and let's hope and let's see. میں تو اپنی بات کے اوپر انالیسس کے اوپر کھڑا ہوں. رائٹ, باوڑا صاحب, مجھے یہ بھی ضرور جاننا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے لیے اگین جو سپیس آپ نے جس طرح سے کہا کہ سہیل آفریدی صاحب کی جو یہ اقدام تھا یہ بڑا اپریشیٹو ہے, عمران خان صاحب کے لیے جو سپیس ہے وہ آپ کو لگ رہا ہے کہ آج بھی, بہرحال ایاز صادق صاحب فلور آف دا ہاؤس وہ یہ بات کہہ رہے تھے کہ واپس آئیں ڈائیلاگ کے ذریعے جو ہے, لیکن پاکستان تحریک انصاف تو ایڈمنٹ ہے ابھی بھی اسی راستے پہ جانے کی. تو پھر تو واپسی آئی نہیں. اللہ کو پتہ ہے, انسانی طور پہ تو نہیں ہے, قانونی طور پہ تو نہیں ہے. دس از دا وے فارورڈ جو آفریدی صاحب نے لی ہے. اینڈ میں نے آپ کے شوز میں کہا تھا کہ گنڈا پور میرا دوست ہے, لیکن عمران خان صاحب کو جس دن پتہ چل جائے گا وہ اس کو ہٹا دیں گے, خود ہٹائیں گے. ہٹایا انہوں نے. سو میری پریڈکشن از ناٹ پریڈکشن. میں نے 16 سال عمران خان صاحب کے ساتھ گزارے ہیں, آئی نو اٹ, اور اس کے ساتھ ظلم کیا, اس کو اسٹیپ کر رہے ہیں ابھی بھی بیک پہ. ٹھیک ہے, چھرا مار رہے ہیں اس کو, جو ابھی یہ ترمیموں میں ساتھ ساتھ ہیں, پرکس پریویلیجز انجوائے کر رہے ہیں, گاڑی ٹرپ سب کچھ لے رہے ہیں. بھائی آپ رجسٹر کراتے ہیں نا اپنے آپ کو, آپ کہتی ہیں یہاں سارے لوگ بیٹھے ہیں آپ کو ووٹ دے رہے ہیں, میں کہتا ہوں میں نہیں دوں گا, لکھو بھائی میرا ووٹ نہیں ہے, میں چلا جاؤں گا, اس کا مطلب کیا ہے, میری رضامندی ہے. 59 ٹائمز آپ کو میں بولا ہوں آئیں بتائیں جی آبجیکشن کا, نہیں آ رہے. سو یہ جو سارے آج موجود تھے یہ سارے 27ویں ترمیم پر حامی یعنی حمایت ان کی ہے. ہاں, یہ تو میری بات تھا, جنہوں نے سمجھ نہیں تھی انہوں نے سمجھ کے آج اپنا احتجاج رجسٹر کرا دیے. تو ٹھیک ہے, وہ تو سیاست کا حصہ ہے, کبھی میں ان سے سیکھتا ہوں, کبھی وہ مجھ سے سیکھتے ہیں. ٹھیک ہے, لیکن جنہوں نے مخالفت میں ووٹ دے دیا آپ کہہ رہے ہیں, جنہوں نے مخالفت میں, تو انہوں نے رجسٹر کرایا نا. بھائی آپ کا ایک ووٹ ہے اور آپ کے اگینسٹ 100 ووٹ ہے, آپ نے رجسٹر کرایا. بٹ پی ٹی آئی آپ کہہ رہے ہیں کہ اس کی سپورٹ 27ویں ترمیم کو تھی. تھرو آؤٹ اس گورنمنٹ کے ضامن جو ہے وہ پی ٹی آئی ہے. میں بار بار آپ لوگوں کو کہہ رہا ہوں, اور ٹائملی میری ساری باتیں ٹھیک ہوتی جا رہی ہیں. ٹھیک ہے, مجھے پتا ہے. دیکھیں سہیل آفریدی کی طرف میں کیوں دیکھتا ہوں, کیونکہ وہ ایک ورکر کلاس سے اوپر آیا ہے. ایک اچھا نام آیا پاکستان میں کہ ایک عام آدمی بھی, جو میں ہمیشہ کہتا تھا گیو اس اے چانس, گیو اس اے چانس, جوان لوگوں کو آگے آنے دیں. آیا ایسا نہ ہو کہ وہ اپنی حکومت کھو بیٹھے, تکلیفوں میں عمران خان کو لیا, خود کو لیا, اپنی سیاست کو لیا, اپنے مینڈیٹ کو لیا ہے, اور ہم یہ کہیں نہیں روایتی لوگ ہی ٹھیک تھے یار, وہ کچھ نہ کوئی رستہ نکال لیتے ہیں. سو اس کے بعد رسپانسبلٹی آگے کے فیوچر کے لڑکوں کی بھی ہے, لوگوں کی, ورکرز کی بھی ہے, بہن بیٹی بچوں کی بھی ہے, کہ ایسا کام کریں کہ ہر کوئی کہے کہ بدل چانس, ہاں اس کو نئے کو چانس دیا تھا, اس نے کر کے دکھایا. میں تو کہوں گا, میں تو اپریشیٹ کروں گا, اور امید کرتا ہوں کہ وہ میں نے جو کانسیکوینسز بتائے ہیں, گورنر راج سے لے کے, پھینٹے سے لے کے, بین سے لے کے, جو بھی ہے, ادھر تک نہ پہنچے. سو وہ چیزیں اوائڈ کر سکتے ہیں, کر رہے ہیں, مجھے تو لگ رہا ہے اٹس اے ویری پازیٹیو موو. اینڈ ڈو یو تھنک کہ کوئی وہ جو سیکریٹو میٹنگز کچھ دنوں پہ جا کے انفولڈ ہوتی ہے, کچھ ایسی بھی ملاقات ہو رہی ہیں سائملٹینیسلی؟ لیکن اس کو آپ رد نہیں کر سکتے.
राइट और वाडा साहब जाते जाते ये जरूर बता दीजिए कि जो फेडरल कॉन्स्टिट्यूशनल कोर्ट होगा उसके सरबरा जो है वो कौन होंगे? जो आपको पसंद है, जो आपको पसंद है उनको लगा देंगे। नहीं, लेकिन सीनियर मोस्ट की बात हो रही है, तो फिर कुछ तो दिमाग में होगा ही ना। या अफरीदी साहब तो नहीं होंगे? या अफरीदी साहब तो अभी सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं। सो किसी और ही को लगाया जाए? एक आदमी दो जगह तो नहीं काम कर सकता। कोई अंडरस्टूड सवाल कोई है। और रिटायर्ड भी, लेकिन आप रिटायर्ड हैं, आप काजी फाइजा का नाम पूछना चाह रही हैं। अगर सपोजिटली, मैंने स्पेकुलेशन सुनी, अगर सपोजिटली जो अभी तक कोई डिस्कशन का हिस्सा नहीं, अगर वो भी हों तो वो हिंदुस्तान के थोड़ी हैं। आपने तो लास्ट वीक भी कहा था कि जिनकी अच्छी सर्विसेज हैं उनको वापस लेकर आया जाए। क्यों नहीं ला जाए? जिनकी सर्विस अच्छी हैं पाकिस्तान के लिए वो लाया जाए। राइट। और 28वीं तरमीम में क्या कुछ होगा वो भी जरा ब्रेक कर दें लोगों के लिए। इतना जल्दी भी आप 27वीं, क्योंकि 26वीं यानी तरमीम से हम 27वीं और 28वीं की बातें आप उस वक्त से कर रहे हैं। मैं तो जो आपको उसने अल्लाह ताला ने बात रखी भी, अभी तो अल्लाह रखे। लेकिन 26वीं यानी तरमीम से फिर खुश नहीं थे ना, यानी कि एक साल में वो मकसद हासिल नहीं हो सका और फिर 27वीं आईनी तरमीम में जो चीजें रह गई और भूल गए हैं तो वो अगर इसमें भी अभी कुछ रह गई हैं। हाँ, बहुत सारी चीजें कौम को जो चाहिए हमें तरमीम में उसका काफी हिस्सा 28 कौम को बहुत कुछ चाहिए। कौम को बिल्कुल चाहिए, स्कूल चाहिए, कॉलेज चाहिए, रोजगार चाहिए, रोटी कपड़ा मकान चाहिए। बिल्कुल ठीक कह रही हैं। सो ऑन रिकॉर्ड आप ये बात कह रहे हैं कि 27वीं यानी तरमीम में भी कौम के लिए कुछ, कौम के लिए होगा, कुछ हिस्सा होगा कौम के लिए। अभी तो नहीं, 18वीं तरमीम 28वीं में, सॉरी नॉट 27 में कौम को मुहाफिज हिफाजत मिल गई है और उसका आपने देख भी लिया लास्ट 2 दिन। सर 27 अमेंडमेंट्स और कुछ नहीं अवाम को दिया गया। बिल्कुल ठीक है। तो अगर आपका निज़ाम ठीक नहीं होगा तो अवाम को आप क्या देंगे? निज़ाम में हर तरफ टांगें खिंच रही होती हैं, तो उन टांगों को मजबूत करके बैसाखियों को स्टील की लगा के गार्डेड करके लेके चलें तो प्रॉब्लम क्या है? देखिए आप, ये हमारी जमहूरियत 75 साल से और आगे कई सालों तक स्टील की साफ सुथरी अच्छी मेयारी बैसाखियों के बगैर नहीं चल सकती। किसी को बुरा लगता है, किसी को अच्छा लगता है, यही है जमहूरियत, इसी पे गुजारा करें। और जो लोग कह रहे हैं कि ये एक डार्केस्ट मोमेंट है हमारी कॉन्स्टिट्यूशनल हिस्ट्री में, हाउ विल यू कॉन्ट्रडिक्ट दैट? They don't mean anything to me. They can go to hell. Amendment is passed. Simple. थैंक यू वाउडा साहब फॉर ज्वाइनिंग अस, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जनरल वाउडा साहब कह रहे हैं कि ज़ामिन है इस निज़ाम की, और जिस तरह से तरमीम लाई जा रही है 28वीं तरमीम में भी अवाम के लिए वाउडा साहब कह रहे हैं बहुत कुछ होगा। प्रोग्राम में वक्त हुआ एक ब्रेक का, हमारे साथ हमें ज्वाइन कर रहे हैं शफीउल्लाह जान साहब, वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा के मामले खुसूसी हैं आप बराए इत्तलात। शफी साहब अस्सलाम वालेकुम, बहुत शुक्रिया प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। और हमारे साथ पैनल में मौजूद हैं वज़ीर आज़म के कोऑर्डिनेटर सीनियर रहनुमा मुस्लिम लीग नून इख्तियार वली खान साहब। इख्तियार साहब आपका भी बहुत शुक्रिया। और मैं गुफ्तगू का आगाज़ बल्कि इख्तियार साहब आपसे ही करना चाहूँगी। एक जो इलेक्टेड जिरगा हमें नज़र आ रहा है जो कि 2 फेजेस में होगा। पहले फेज़ में मिलिटेंसी को कर्ब करने के हवाले से इस पर जो है उस एक प्लान निकालने की कोशिश की जाएगी, और फिर दूसरे फेज में रूट कॉजेस को डिटर्मिन और एड्रेस करने की तरफ बढ़ा जाएगा, जो कि डॉक्टर इबाद कह रहे हैं कि बहुत खुशाइन और ये कंटिन्यूड एक प्रोसेस के तौर पे देखा जाएगा। हाउ आर यू लुकिंग एट इट इख्तियार साहब? आपको लगता है खुशाइन है, ये वक्त की जरूरत है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, बहुत शुक्रिया। इस पे रद्द अमल देने की जरूरत नहीं है मेरे ख्याल में, इसको हम खुशाइन समझते हैं। और कुफ्र टूटा खुदा खुदा करके अच्छी बात है कि ये लोग कभी अपनी जिम्मेदारियों की तरफ मुड़ कर आए हैं। मेरे ख्याल में ये बहुत पहले हो जाना चाहिए था। जो इनका स्टांस था वो पहले कुछ और था, लेकिन अब उसमें जो इन्होंने चेंज लिया है, जो यू टर्न लिया है, वो एक खुशाइन यू टर्न है। और हम समझते हैं कि सबसे पहले जो है तो इनकी रियासती जिम्मेदारियां हैं, उसके बाद फिर इनकी सियासी जिम्मेदारियां बनती हैं। लेकिन एक ऐसे वक्त में शफी साहब कि जब आपको पता है गुज़िश्ता रोज ही 3 हमले होते हैं वाना की वो कैडेट फैसिलिटी पर, आपको पता है परसों से दहशतगर्दों की जानिब से हमला किया जाना, DI खान में ब्लास्ट, उसके बाद जो है इस्लामाबाद कचहरी में जिस किस्म का खुदकुश हमला नजर आया, आपको लगता है कि देयर इज स्टिल सम स्पेस एंड रूम फॉर जिरगास टू बिकम इफेक्टिव? ये कोई हमें एक इफेक्टिव स्ट्रैटेजी की तरफ हम बढ़ते हुए दिखाई दे रहे हैं? मैं पहले भी कह चुका हूं कि इस वक्त अगर सूबाई हुकूमत के जो चैलेंज पेश है, सबसे अहम चैलेंज वो इस सूबे के अमन और अमान की सूरत हाल है। हमारी स्टैंडिंग है डे 1 से कि हम मुज़ाकरात को तरजीह दे रहे हैं। मिलिट्री ऑपरेशन किसी चीज़ का हल नहीं है, उस पर बात हुई। जो कवानीन पास किए गए हैं सूबाई असम्बली से, उस पर अमल दरामद होगा। अफगानिस्तान से तिजारत की बात हुई है। खैबर पख्तूनख्वा का जो शेयर है इस वक्त वफाक के ज़िम्मे NHP में, NFC में, ऑयल में, गैस में, उस पर बात हुई। तो ये बहुत बड़ा पॉजिटिव इकदाम है खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत का, और हमें उम्मीद है कि हम इस जिरगे को आगे लेके जाएंगे। और अब एक सिक्योरिटी प्लान तरतीब दिया जाएगा, जिस तरह नेशनल एक्शन प्लान तरतीब दिया गया, इस तरह ये सिक्योरिटी कमेटी एक प्रोविजनल सिक्योरिटी प्लान तरतीब देगी।
رائٹ اختیار صاحب، جو اس اعلامیہ میں بھی ذکر ہے کہ چاہے وہ خارجہ پالیسی کی تشکیل کا معاملہ ہو، اس میں بھی صوبے کو آن بورڈ لیا جائے، جو اہم سٹیک ہولڈر ہے صوبائی حکومت کو آن بورڈ لیا جائے، اور جو دیگر ان کے نکات ہیں وہ آپ کے خیال میں کتنے قابل عمل ہیں؟ کبھی نہیں چاہتا کہ آپ کی حکومت کا جو مینڈیٹ ہے اس کو ہم نے تسلیم کیا یا نہیں کیا وہ اصلی ہے یا غلط ہے، لیکن جو اس وقت آپ کے پاس ایک صوبے کی حکومت ہے اور بڑے لمبے عرصے سے، تو آپ کی کچھ ریاستی ذمہ داریاں ہیں اور اس کو آپ پوری کرنا جو ہے یہ آپ کی ذمہ داری اولین ہے. تو ہم آپ کو کبھی بھی اس پہ نہیں رکھیں گے کہ آپ آف رہیں گے، ہم آپ کو آن بورڈ لیں گے، کیونکہ یہ ملک ہمارا ہے، اس کے چاروں صوبے ہمارے ہیں، گلگت بلتستان اور کشمیر ہمارا ہے. یہاں کسی ایک صوبے میں کسی جگہ پہ تکلیف ہوگی تو اس کا درد پورا ملک محسوس کرتا ہے. تو ان چیزوں میں اگر یہ بائیفرکیٹ کر لیں کہ سیاسی تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں، ریاستی تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں، تو ان کے لیے آگے کھیلنا اور سفر کرنا جو ہے وہ بڑا آسان ہو جائے گا. رائٹ. تو میرے خیال میں ہماری طرف سے ان کو میں اشور کراتا ہوں کہ انشاءاللہ وی ول کیپ یو آن بورڈ. ہم آپ کو آن بورڈ رکھیں گے، آپ کو وفاق سے کبھی بھی ایسا نہیں محسوس ہوگا. اور اختیار صاحب آپ یہ بھی ان کو اشور کرا سکتے ہیں کہ اب وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کی عمران خان صاحب سے ملاقات بھی کروا دی جائے گی. ایک طرف 27ویں آئینی ترمیم بھی قومی اسمبلی سے بھی آج پاس ہو گئی ہے، کل سینٹ سے بھی مزید جو ہے فردر انڈورسمنٹ مل جائے گی. ملاقات بھی بالکل ان کی کرا دیں گے. اب تاریخ آپ نہ پوچھیں تاریخ کون سی ہے، لیکن ملاقات ان کی ہو جائے گی. رائٹ. شفیع صاحب، وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا آلدو کہ اب یہ بات ہو رہی ہے کہ 26 نومبر کو کوئی احتجاج بھی نہیں ہوگا، اس کے حوالے سے بھی ایک جو ایشورنس ہے آپ لوگ کی طرف سے آ گئی. اور ابھی اختیار صاحب جس طرح کہہ رہے تھے کہ سیاسی تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں اور ریاستی تقاضے کچھ اور ہوتے ہیں، خوشائن ہے کہ آپ لوگ یہ جرگہ کر رہے ہیں. اور اختیار صاحب تو کہہ رہے ہیں کہ آپ لوگ کو ایشورنسز بھی اس کے حوالے سے مل سکتی ہیں اگر تو آپ اپنی ذمہ داریاں بخوبی سمجھ جائیں. دیکھیں، اختیار صاحب نے پہلے ملاقات کی بات کی تو میں بڑا کیٹیگوریکلی یہ بات کہوں گا کہ ملاقات کرانا نہ کرانا یہ ان کی بس کی بات نہیں ہے. جب پی ایم صاحب کی کال آئی تھی سی ایم صاحب کو، اور سی ایم صاحب نے صرف ایک ہی ڈیمانڈ ان کے سامنے رکھی تھی کہ میری ملاقات کروائی جائے قائد عمران خان صاحب سے. انہوں نے کہا کہ میں پوچھ کے بتاتا ہوں، نہ ان کا اختیار ہے. یہ غیر آئینی طریقے سے 17 سیٹوں پہ جیت کے جعلی وزیر اعظم بنے ہوئے ہیں، ان کا کوئی اختیار نہیں ہے. تو لہٰذا یہ بات نہ کرائی جائے. اور دوسری بات جو یہ کہہ رہے ہیں کہ جی صوبوں کے ساتھ جو وفاق کا تعلق کی بات کی، تو دیکھیں اس وقت صوبہ جو ہے وہ اس وقت آپ نے دیکھا ہوگا کہ جس دن سے یہاں پہ سہیل آفریدی صاحب آئے ہوئے ہیں تو وفاق کا رول آپ کے سامنے ہے، وزراء سے لے کے اور گورنر تک، اور گورنر سے لے کے پھر ایک صاحب یہاں پہ 3 گھنٹوں کی پریس کانفرنس کر کے ان سب کا جو مکروہ چہرہ ہے وہ آپ سب کے سامنے ہے. تو لہٰذا یہ بات کرانا کہ جی وفاق نے ان کو آفر کی تھی، میٹنگ کے لیے بلایا تھا، لیکن دیکھیں ہم سب سے پہلے عمران خان صاحب سے ملاقات کریں گے، اس کے بعد جو بھی ہماری ملاقاتیں وفاق کے ساتھ ہوگی تو اس کے بعد ہوگی. سو آپ کو لگ رہا ہے کہ کل کے روز یا ملاقات یہ ہو پائے گی، کیونکہ پھر ایک لسٹ سامنے آئے گی اور اس کے بعد جو ہے یہی ایکسپیکٹ کیا جائے گا، لیکن سب کو رائٹنگ آن دا وال کی طرح نظر آ رہا ہے کہ کل بھی ملاقات نہیں ہو سکے گی. جس نے ملاقات کروانی ہے وہ اختیار ولی صاحب کے اختیار میں ہے، وہ جب کروائیں گے وہ ان کی مرضی ہے. ہم اپنی قانونی اور آئینی جو آپشنز ہیں وہ استعمال کریں گے. ملک کی بدقسمتی دیکھیں کہ اس وقت الیکٹڈ سی ایم جو ہے وہ اپنے قائد کے ساتھ اس وقت مل نہیں سکتا. اس کے باوجود کہ اسلام آباد کی ہائی کورٹ کا آرڈر اس کے پاس ہے، عدالتوں کے لیے بھی افسوس کا مقام ہے کہ وہ اپنے فیصلوں پر عمل درآمد نہیں کرا سکتا. اس کے باوجود کہ ہم کنٹیمپٹ آف کورٹ میں گئے ہیں، 20 دفعہ ہم کنٹیمپٹ آف کورٹ میں چلے گئے ہیں، لیکن عدالتیں اپنی جو احکامات ہے اس پہ عمل درآمد نہیں کرا سکتے. لیکن ہم اپنے قانونی اور آئینی آپشن استعمال کریں گے. ہم بار بار اپنے قائد سے ملنے کی کوشش کریں گے. رائٹ. اختیار صاحب بریفلی بس اب یہ بتا دیجئے، ایک تو یہ رسپونڈ آپ کیا کریں گے شفیع صاحب نے جس طرح سے کہا کہ آپ کے اختیار میں کچھ نہیں ہے ملاقات کروانے کے حوالے سے، جن کے پاس وہ اختیارات ہیں انہی کے اوپر دار و مدار ہے کہ وہ ملاقات کروائیں گے کہ نہیں کروائیں گے. اور دوسرا یہ جو آپریشن کے حوالے سے آج بھی جس طرح سے کہا گیا کہ فوجی آپریشن سے کوئی حل نہیں نکل رہا، اس پر کیا وفاق پھر کس طرح سے اس معاملے کو آگے لے کر بڑھے گی؟ شفیع صاحب جو ہے ابھی بچہ ہے، اس کو سیکھنے میں بڑی عمر لگے گی. پہلے تو ان سے یہ پوچھیں کہ اگر ہمارے اختیار میں نہیں ہے تو پھر آپ کا وزیر اعلیٰ ہمارے وزیر اعظم کو
क्यों कहता है कि मेरी मुलाकात करा दें? अगर हमारे इख्तियार में नहीं है तो फिर क्यों हमारे पास आते हो कि यार हमारी मुलाकात करा दो? हाँ, जहां पर अगर कोई इंटेलिजेंस बेस्ड कार्रवाई हो रही है तो उसको ऑपरेशन का नाम नहीं देना चाहिए। वो तो डेफिनेटली जहां पे कोई चीज होगी तो वहां पे कार्रवाई होती है और होती रहेगी। इख्तियार साहब, आज जो सलामिया में जिक्र है पुलिस और सीटीडी को जो है वो अब इक्विप भी करेंगे, उन पर जो है वो फोकस खास किया जाएगा, वो एलामिया का आज हिस्सा है। जी बिल्कुल, मैं तो वही कह रहा हूँ कि ये तो वो काम है कि जिसके लिए इनको पैसे दिए जा चुके हैं और वो खा गए हैं, इसका कोई हिसाब ही नहीं मिल रहा। तो दैट्स इट, मेरे ख्याल में अपनी जिम्मेदारियां पूरी करें तो सारी चीजें आसान हैं, लेकिन इनकी तरजीहात कुछ और हैं। आपने यहाँ पर 27वीं आईनी तरमीम के पास होते हुए देखा है कि पीटीआई के दर्जनों लोगों ने तकरीर की है, लेकिन किसी बंदे ने कोई अगर एक तजवीज पेश की हो अलीना, तो आप मुझे बता दें कि इनके किसी साथी ने कोई इस अमल का वो हिस्सा नहीं बने। ऑल्दो बिल्कुल आप सही कह रहे हैं कि इख्तियार साहब, जेयूआई जो है उसने मुखालफत में वोट दे के एटलीस्ट इस अमल का वो हिस्सा बने। और इसी के साथ ही कल तक के लिए इजाजत दीजिए। अल्लाह हाफिज।